दुनिया में सबसे बड़ा दुश्मन पैदा करना हो ना, इल्म पढ़ा दो। शागिर्द तो बड़ा दुश्मनी कौन कर सकता है? शागिर्द ही तो सबसे बड़े छुरे मारता है अपने उस्ताद को, उसी की सीट छीनता है सबसे पहले, क्योंकि वो देख रहा होता है उसकी कमजोरियों को। सुबह उस्ताद बेचारा बड़ा जोर लगा रहा था, उन्हों की पता हो तेरा नोट कर दे बहने सब कुछ। तो दूसरा बड़ा मसला, नफ्स को अगर करेक्ट पे नजर पक्की रखी जाए और तहरीक के ऊपर अब गामजन है लोग अपनी जिंदगी में, अपने किसी भी फन में पहुंचना चाहते हैं। मैं दीनी तहरीक भी कहता हूँ, दुनियावी उमूर उसूल वही हैं। दीन के जो कुलियात और जुज़ियात और उसूल हैं वो हर जगह अप्लाई होंगे। इल्म, लोग नेक होते हैं, नफ्स उनका ठीक हो जाता है, समझ भी उनकी नफ्स ठीक हो जाता है, उनका नफ्स उस जाविये से करना चाहता है, मगर इल्म ही नहीं, उसूल ही नहीं। एक शख्स ने आके आपसे सल्लम से पूछा, मैं बेगम के पास जा सकता हूँ रमजान में? आपने कहा ठीक है, मगर वो नहीं करनी। दूसरे का है, आपने कहा एक ही जिन्स का सवाल, एक ही जॉनर से रिलेटेड क्वेश्चन, बंदे भी दो इंसान ही हैं, फतवे दो मुख्तलिफ। तो वो जो हर बंदे की जो मुनफरिद है वो फतवा, इसलिए तो कभी ये फतवा ही तो मुश्किल तरीन काम है। कुल्ली खिताब करना हमारे जैसे लोगों का ही काम है, वो हल्के लोग ही करते। फतवा तो हमेशा कदावर आदमी दे सकता है, उसे सब पता होता है क्या अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है। इसलिए उसूल फिक़्ह और फिक़्ह ये मुश्किल काम है भाईजान, इल्म ही नहीं। तो ये उसूल पक्के होने चाहिए जिंदगी के, कैसे करना है और मतलब यहाँ पर क्या बनता। कुछ दुश्मन ऐसे होते हैं, एक फिक़्ह खोल रहे हैं, एक मेरा कोर्स है मैं पढ़ाता हूँ, दुश्मनियों को हैंडल करने का तरीका शरीयत की रूह से। तो अगले मैंने बड़ा कहते हैं, आप रॉबिन्स को पढ़ाए ना, आप रॉबिन्स क्यों नहीं पढ़ाते? हम कहते हैं जब रॉबिन्स पैदा भी नहीं हुआ था ना, तो एक प्यो आया सी पूरी दुनिया को सिखा के चला गया सा। कहते ना शेख साहब कुरान की आयत नहीं कोट करया करो बहरहाल अब हमारे मुकाबले के अंदर भी कुछ तकरीरें आ रही हैं, उन्होंने भी नसूस पढ़ने की लोड़ पै गई होगी। ठीक है ना, हमने तो कहा था हमारे कत्ल के रिवाज पे अगर कुरान सुन्नत का याद है, क्या ही बात है। तो ये उसूल इल्म कैसे ये है क्या मसला, मसले को समझना, फिक़्हुल वाक़े को समझना, मसला है क्या, ये बड़ा मुश्किल काम है। जैसे ये आ गया तो तस्किया नफ्स, फिर संभालना शुरू हो जाएंगी। हाँ भाई ऐसे नहीं करना। हर किस्म का दुश्मन कौलू सलामा वाला नहीं होता भाईजान। हर नस्ल, ये हर दुश्मनी और अदावत ऐसी नहीं होती जिसको सलाम करके निकल जाए आगे से। वहां इल्लत रखी गई है कि क्योंकि उसे लड़ने के उसूल नहीं आते, वो जाहिल है, तो दुश्मनियां भी वही ली जाती हैं, लड़ाइयां भी वो होती हैं, इसे कुछ सीखा जाए। और अपने से बड़े पट्टे से लड़ा जाता है हमेशा, ना अपने बराबर वाले से ना अपने छोटे से, वरना वो ले जाएगा आपका सब कुछ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब ऐसा टकरे जो फजूल में आ गया, या सुनी सुनाई और सतियत का उसका इल्म था इसलिए उसकी तुम्हारे से हसद हो गई है, या उसकी नफ्स चैलेंज हो गई है क्योंकि अल्लाह ने तुझे कुछ ज्यादा दे दिया है, या क्योंकि तूने सही तरीके से मार्केट नहीं किया, अपने आप को ज्यादा बढ़ के मार दिए, जो दोस्त भी थे वो भी पीछे हट गए। तो ऐसी जो जाहिलाना किस्म का जो अटैक होगा ना जिंदगी में, जो होगा हर किसी के, वो जिंदगी क्या जिसपे तनकीद के बाब ना कर्म किया जाए, इनसे उलझेगा तो तहरीक सैबोटाज हो जाएगी। ये सफर उस कमाल तक पहुंच ही नहीं सकती। ये कुरान के आज माशाल्लाह जो ये शहजादे देखें, ये भी बड़ा सफर है, आगे बड़ा सफर है। ये तो पहली स्टेज पूरी हो गई माशाल्लाह, मगर कुंदन बनने के लिए अभी बड़ी काट इन्हें काटनी, इदारे ने भी, बच्चों ने। तो एक दुश्मनी ऐसी, इल्म देखें आप कुरान का माशाल्लाह,
کہ کچھ محل میں خاموش رہیں اور اللہ نے کہا سلام کر کے جائیں، جو وہ جذباتیت اٹھی ہوئی ہے نا یوں کر کے ٹھنڈا کریں اس کو۔ مگر کچھ دشمن ایسے ہوتے ہیں جنہیں انہی کی پھکی انہی کی دینی پڑتی ہے، ذرا اس ٹائپ ان کو انہی کی ٹائپ کی اتنی پرسنٹ کی پھکی دینی پڑتی ہے، ان کو انہوں نے ٹھنڈا نہیں ہونا ہے۔ جیسے میں نے بتایا جزاء سیئۃ بمثلہ، کچھ خراب چیزوں کو اتنی ہی خرابی سے تھوڑا سیٹ کیا جاتا ہے۔ مومن سادھو نہیں ہوتا، سمجھدار ہوتا ہے، ظالم بھی نہیں ہوتا، مگر سمجھ کو پتا ہے کہ یہ ایسے نہیں ہوتا۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جن تو یہ اگر اس کو پتا ہی نہیں ہے کیسے ہونا ہے یہ، تو بہت نقصان ہو جاتا ہے انسان کا۔ کچھ لوگ 8 سال سے تکراراً ایک چیز کر رہے ہیں، اگرچہ وہاں تھوڑی سی اسٹریٹجی بدلنے کی ضرورت تھی، تھوڑا سا طریقہ بدل لیتا نکل جاتا۔ اگر میرا گھر میری زندگی، مجھے تو دنیا نے اٹھا کے پھینک دیا جب میں آیا اس طرف، مجھے تو ان مدرسوں نے پالا۔ شیخ عاطف کی بنیاد یہی مادر علمی سے ہوئی ہے۔ میرے پیر بیٹھے ہیں سامنے، مولانا عتیق اللہ صاحب بیٹھے ہیں، میرے استاد بیٹھے ہیں، لکھوی صاحب کراچی میں ہیں۔ ہمیں تو دنیا نے اٹھا کے پھینک دیا، انہوں نے ہی سنبھالا۔ تو اپنے قبیلے کے اوپر اتنا حق تو میں رکھتا ہوں کہ میں تجویز دے سکوں، لیکن یہ بھی تمیز اور ادب کا دائرہ تھا کہ ہمیں پتہ ہے کہ کتنے سال خاموش رہیں گے، ہمیں پتہ ہے بزرگوں سے بات کیسے کرنی ہے، کیسے اپنی بات ماں تک پہنچانی ہے۔ 2010 میں ہی میں سمجھ گیا تھا کہ اگر ہم نے ایک پیرلل ایجوکیشن سسٹم نہیں بنایا نا درس نظامی کا، جو 8 سال کا ہے اس کو تو ہم مانتے ہیں کہ یہ ہمارے سروں کا تاج ہے۔ میں اپنے 12 سال کا درس نظامی کا جتنا بھی میں نے اس میں تخفیف کر کے پڑھایا، میں آج اللہ اعلان کہتا ہوں ہر قسم کا کورس آپ آگے پیچھے شارٹ کر لیں، بڑا کر لیں، جو 8 سال کی کاٹ تیار کرتی ہے وہ رزلٹ مشکل ہے۔ لیکن اور بھی بہت کچھ کیا جا سکتا تھا تاکہ بقا رہ جاتی، تو اسی ٹائم پر ہمیں دیکھ لینا چاہیے تھا کہ ہمیں اس کے مختلف ماڈلز بنانے چاہیے تاکہ سسٹم کے اندر اس کی نیڈ رہے اور لوگ آتے رہیں اور یہ کبھی بھی وہ یتیم نہ ہو جائے۔ اور ہم نے ایسے بھی مدرسے دیکھے ہیں کہ اللہ حفاظت کرے، اللہ المستعان۔ تو علم بتا رہا ہوتا ہے آگے کیا ہے اور پیچھے کیا ہے اور دائیں کیا ہے اور بائیں کیا ہے، علم سے اس کو وسوسوں کی پہچان ہو رہی ہوتی ہے۔ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، یہ علم بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ ایسی نہیں ہے، اینٹیں پکی کرتا ہے۔ تو بہت سی تحریکیں اس لیے نہیں کامیاب ہو پائی، بہت سے جمال اس کمال تک اس لیے نہیں پہنچ پا رہے، بہت سی جوانیاں وہ وہاں تک جو چاہ رہی ہیں جو نہیں پہنچ پا۔ اس کا مسئلہ یہ ہے بیٹا کہ وہ اصول نہیں آتے، آپ اصول وہ صرف اساتذہ سے، مطالعے سے، مشاہدات سے، تجربات سے